گر خدا دی سنا گا جد کرے گا کلام، میں گر خدا دی سنا گا جد کرے گا کلام، کہ اوتے اپنے بندے آنا پاک لوکاں نال تمام، کہ اوتے اپنے بندے آنا پاک لوکاں نال تمام۔ گل کرے گا جو اس دی بات ہے صلح سلامتی دی، گل کرے گا جو اس دی بات ہے صلح سلامتی دی۔ خدا ان کی تعریف ہو۔ آئیے ہم اپنے سروں کو خدا ان کی حضوری میں جھکائیں، اپنے آپ کو اور دیکھنے اور سننے والوں کو یسوع کے پاک لہو میں چھپائیں۔ میرے پرمیشور تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، آپ کی پریزنس کے لیے خدا میں شکر بجا لاتا ہوں اور دل کی گہرائیوں سے دھنیہ واد کہتا ہوں اور آپ کے سندر قدموں کو چھوتا ہوں۔ خداوند آج کا جو کلام بخشا ہے، اس کلام کے وسیلے سے دیکھنے اور سننے والے بڑی برکت پائیں۔ خداوند مجھ میں کوئی صلاحیت، کوئی تعلیم، کوئی فقیہت، کوئی حقیقت نہیں جس کے وسیلے سے خداوند میں اس زندہ کلام کو بیان کر سکوں۔ اپنے بندے کے ہونٹوں اور زبان کا ختنہ کر اور پاک روح کا مسا اپنا انڈیل، تاکہ پاک روح کے وسیلے سے خداوند یہ کلام میں کر سکوں اور اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کی زندگی سے 100 گنا پھل پھوٹے۔ مسیح یسوع کے نام سے جو کچھ بھی مانگا ہے ہم نے بڑی کثرت کے ساتھ پا لیا ہے، آمین۔ دیکھنے اور سننے والوں کی یسوع مسیح کے نام میں سلامتی چاہتا ہوں، اور جیسا کہ میرے عزیزوں اس سے پہلے آپ زکئی کے بارے میں خدا کا زندہ کلام سن چکے ہیں، اور میں کبھی امید رکھتا ہوں آپ نے زکئی کے کلام کے وسیلے سے بڑی برکت پائی ہو۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ ہم کلام کے لیے آگے بڑھیں گے اور کلام میں سے آج کے زندہ کلام میں سے دیکھیں گے لوکا کی انجیل، مقدس لوکا کی انجیل، اس کا 15 باب، لوکا کی انجیل اس کا 15 باب اور 11 آیت سے لے کر باب کے آخر تک خدا کا زندہ کلام ہم دیکھیں گے۔ آپ میرے ساتھ کلام پاک میں سے دیکھ سکتے ہیں مقدس لوکا کی انجیل اس کا 15 باب، اس کی 11 آیت سے لے کر باب کے آخر تک خدا کا زندہ کلام دیکھیں گے کہ خدا کے زندہ کلام میں کیا لکھا ہوا ملتا ہے ہمیں۔ پھر اس نے کہا کہ کسی شخص کے 2 بیٹے تھے، ان میں سے چھوٹے نے باپ سے کہا، اے باپ، مال کا جو حصہ مجھ کو پہنچتا ہے مجھے دے دے۔ اس نے اپنا مال متاع انہیں بانٹ دیا، اور بہت دن نہ گزرے کہ چھوٹا بیٹا اپنا
सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहाँ अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो महताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बाशिंदा के यहाँ जा पड़ा। उसने उसको अपने खेतों में सूर चराने भेजा और उसे आरज़ू थी कि जो फलियां सूर खाते थे उन्हीं से अपना पेट भरे, मगर कोई उसे ना देता था। फिर उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के बहुत से मजदूरों को अफराज से रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा, उससे कहूँगा, अय बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। बस वो उठकर अपने बाप के पास चला। वो अभी दूर ही था कि उसे देखकर उसके बाप को तरस आया और दौड़कर उसको गले लगा लिया और चूमा। बेटे ने उससे कहा, अय बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। बाप ने अपने नौकर से कहा, अच्छे से अच्छा लिबास जल निकाल कर आए इसे पहनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पाँव में जूती पहनाओ और पले हुए बछड़े को लाकर ज़बा करो ताकि हम खाकर खुशी मनाएं, क्योंकि मेरा ये बेटा मुर्दा था अब जिंदा हुआ, खो गया था अब मिला है। बस वो खुशी मनाने लगे। लेकिन उसका बड़ा बेटा खेत में था। जब वो आकर घर के नजदीक पहुंचा तो गाने बजाने और नाचने की आवाज सुनी और एक नौकर को बुलाकर दरियाफ्त करने लगा कि ये क्या हो रहा है। उसने उससे कहा, तेरा भाई आ गया है और तेरे बाप ने पला हुआ बछड़ा ज़बा कराया है, क्योंकि उसे भला चंगा पाया। वो गुस्से हुआ और अंदर जाना न चाहा, मगर उसका बाप बाहर जाकर उसे मनाने लगा। उसने अपने बाप से जवाब में कहा, देख, इतने बरसों से मैं तेरी खिदमत करता हूँ और कभी तेरी हुक्म अदूली नहीं की, मगर मुझे तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया कि अपने दोस्तों के साथ खुशी मनाता। लेकिन जब तेरा ये बेटा आया जिसने तेरा माल मता कस्बियों में उड़ा दिया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बछड़ा ज़बा कराया। उसने उससे कहा, बेटा, तू तो हमेशा मेरे पास है और जो कुछ मेरा है वो तेरा ही है, लेकिन खुशी मनाना और शादमान होना मुनासिब था, क्योंकि तेरा ये भाई मुर्दा था अब जिंदा हुआ, खोया हुआ था अब मिला है। खुदा के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बड़ी बरकत हो। आमीन आमीन। हालेलुया। खुदा उनकी तारीफ हो जो बेपनाह हमें प्यार करता है और उसके प्यार ही का सबब है कि मैं और आप इस वक्त जिंदों की ज़मीन पर है। तो ये खुदावंद की ख़ास मर्ज़ी है जो खुदावंद हमें, मुझे और आपको वक्त दिए जा रहा है। अगर हमें, मेरी और आपकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं, तो खुदावंद के नाम के वसीले से और खुदा के कलाम के वसीले से हमारी ज़िंदगियों में तब्दीली आ सकती है। लेकिन ज़रूरत किस बात की है? हमें अपने आप को खुदावंद के सामने तब्दीली के लिए पेश करना पड़ेगा। अपने आप को खुदावंद के साथ जोड़ना पड़ेगा। फिर ही मैं और आप खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीले से, खुदा के जिंदा कलाम के वसीले से अपने आप को
तब्दील कर सकते हैं। ये जो अभी हमने पैराबल खुदा के जिंदा कलाम में से देखी है, जो मुशर्रफ बेटे के बारे में है, और मुख्तलिफ मौज़ूओं पर जो खुदा यीशु मसीह ने पैराबल्स कही हैं, और उन्हीं पैराबल्स में ये जो मिसाल है, जो मुशर्रफ बेटे की मिसाल है, वो आज हम इस पर गौर करेंगे। मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि ये एक बहुत रिच आदमी है, एक साहूकार है, एक अमीर और कबीर है, इसके पास बेशुमार दौलत है, और इसके पास जो औलाद है वो 2 बेटे हैं, एक बड़ा बेटा है और एक छोटा बेटा है। और यहाँ पर हम देखते हैं जो पूरा हमने ये 15 बाब की 11 से लेकर बाब के आखिर तक इसको आपने मेरे साथ देखा है, तो इसमें हम देखते हैं वो मुकम्मल एक तस्वीर हम देखी है कि किस तरह से ये छोटा बेटा जो है जिद हो गया कि आए बाप, जो मेरा माल मता मेरे हिस्से में आता है, मेरे शेर में आता है, वो आए बाप मुझे दे दे। लेकिन बाप इसको समझाता है, कहता है कि बेटा जो कुछ मेरा है वो आप लोगों का ही है, आप दोनों भाइयों का ही है। ये भी मेरा इस अमीर आदमी ने यकीनी बात है ये कहा होगा कि जो कुछ मेरा है वो आप दोनों ही का है, इसलिए कि आप मेरे दोनों ही बेटे हैं, बड़ा और छोटा है, ये आप ही का माल है, ये माल और दौलत आप ही की है, तो आप क्यों फिक्रमंद है। लेकिन ये छोटा बेटा जो है उसका जिद हो जाता है, डट जाता है, वो गुमराह हो जाता है, वो याशी की तरफ जाना चाहता है। वो उसको इस बात की परवाह नहीं थी कि आने वाले वक्त में मेरे साथ क्या होगा। उसकी सोच यहाँ तक पहुंच ना पाई थी, जिसके बायस वो बेजिद हो गया। वो जो एक तकब्बर और घमंड और गुरूर का वो शिकार हो गया कि मैं शायद इस दौलत से कुछ बढ़ा सकूंगा, लेकिन वो तो इस दौलत को जो लेना चाहता था, बजिद होकर उसने ऐसा किया, और उसने दौलत में से जो उसके हिस्से में से आता था उसके बाप ने उसे दे दिया, और वो लेकर माल को, वो रकम को, रुपए पैसे को लेकर वो दूर दराज निकल गया, दूसरे मुल्क में निकल गया, और वहाँ पर उसने ये सारा जो रुपया पैसा उसके बाप ने दिया था अय्याशी में उड़ा दिया, और गलत सोसाइटी की नज़र हो गया, और वो दिनों में और महीनों में उसकी जो दौलत उसको मिली थी, विरसे में, विरासत में मिली थी, जो माल और दौलत उसको विरसे में मिला था, वो सारा का सारा उसने अय्याशी में और दोस्तों की और नजर कर दिया, गलत सोसाइटी की नजर कर दिया, और चंद ही दिनों में वो भूखों मरने लगा। वो कोड़ी कोड़ी का मताज हो गया, इसलिए कि वो अपना सारा रुपया पैसा अय्याशी में खत्म कर चुका था, खो चुका था, यहाँ तक कि उसका हाल जो है बेहाल हो गया था, किसके बायस रुपया पैसा ना होने के बायस, अय्याशी में उड़ा देने के बायस उसके पास कोई चीज बाकी दरकार ना रही। अब वो मारा मारा फिरने लगा, वो अब भूखों मरने लगा, और जब फाकों के फाकों के दिन शुरू हो गए तो वो सोचने लगा कि मैं अब क्या करूं,
क्या करूं। और वो किसी साहूकार के हाँ जा पड़ा। वो किसी साहूकार के पास उसने दरवाजा उसका खटखटा दिया और उसने कहा कि मुझे अपना नौकर रख ले। और कोई उसने डिमांड ना की। जिस तरह से उसने अपने बाप से तो माल का हिस्सा लेने की डिमांड कर दी थी, या वो काम करना चाहता है और बगैर मुआवजे के वो काम करना चाहता है। कोई सैलरी की डिमांड ना की, कोई तनख्वाह की उसने डिमांड ना की, इसलिए कि उसे भूख ने तंग किया हुआ था, उसका पेट खाली था। वो अपने पेट की भूख को मिटाना चाहता था, अपने पेट को खाने से भरना चाह रहा था। लेकिन उसने ये तो जाहिर ना की, ये ख्वाहिश जाहिर ना की कि मुझे जो काम दिया जा रहा है, जो जानवरों को चराने का, सूअरों को चराने का काम मुझे सौंपा जा रहा है, इसके एवज मुझे कोई रुपया पैसा मिलेगा, ये उसकी डिमांड ही नहीं थी। उसकी डिमांड भूख को मिटाने की थी। और उसने कहा कि मुझे नौकर रख ले और जो ये सूअर खाएंगे वो ही खुराक मैं खा लूंगा, जो फलियां ये खाएंगे वो ही फलियों से मैं अपना पेट भर लूंगा। हालेलुया। ये है नदानी, जो नदानी इसने कर ली, अपने बाप के घर को छोड़ दिया और ठेल बिठेला हुआ, दर बदर हुआ और भूखों मरने लगा। और बिल आखिर इसकी भूख जो है फलियों के बायस मिटी, और उन जानवरों को चराने के बायस मिटी, उन सूरों को चराने के बायस इसकी भूख मिटी। और ओ मेरे खुदावन, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, जो हम कई बार ऐसे ही नदानियां कर जाते हैं और अपने खुदावन से दूर निकल जाते हैं। जिस तरह से ये नदानी में आ गया और बजिद होकर अपना रुपया पैसा, अपना हिस्सा अपने बाप से लेकर दूर दराज निकल गया। और इसके जो भूखों के दिन शुरू हो गए, फाकों के दिन शुरू हो गए, किसके बायस? इसकी नादानी के बायस। ये अपने बाप के घर को इसने छोड़ दिया, लालच में आकर छोड़ दिया, घमंड में आकर इसने बाप के घर को छोड़ दिया। शायद मैं इससे मेरा जो है मैं इससे कोई रुपया पैसा बना सकूंगा, लेकिन वो तो अय्याशी की तरफ बढ़ गया था, वो नादानी की तरफ बढ़ गया था, वो बद चलने की तरफ बढ़ गया। और बद चलने के बायस उसके पास जब रुपया पैसा ना रहा, तो हम देखते हैं कि उसको जो है अमीर आदमी के उन जानवरों को चराना पड़ा, उन सूरों को चराना पड़ा, और जो वो सूर फलियां खाते थे वो ही इसे खाना पड़ा। मेरे अजीजों, इसकी नादानी के बायस ये हुआ। और एक दिन जब ये इसी कश्मकश और परेशानी में वो जानवर चराने की जॉब करता रहा, वो काम करता रहा, उनके जानवरों की खिदमत करता रहा, तो वो बैठे सोचता है कि मेरे बाप के घर में इतने नौकर हैं जो पेट भर कर खाना खाते हैं, और मैं यहाँ पर फाकों मार रहा हूँ, फाका कशी का शिकार हूँ, और मुझे जो इंसानों वाला खाना है वो भी दरकार नहीं है। मैं तो वही खाना खा रहा हूँ जो इनके जानवरों को मैं चराता हूँ, जो वो खाते हैं फलियां वही मुझे खानी पड़ रही हैं, जो वो सूर खाते थे वही फलियां मुझे खानी पड़ रही हैं। और इससे तंग आकर बेजारी के आलम में वो अपने आप को संभालता है और अपने बाप के घर की तरफ राह लेता है।
اور اپنے باپ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کہ آئے میرے باپ دروازہ کھول، آئے میرے باپ میں دروازہ کھول، میں بھوکوں مر رہا تھا۔ اور میرے عزیزو اس کا باپ جو ہے، جو اس سے بے پناہ محبت کرتا تھا، وہ ہر روز اپنے بیٹے کے انتظار میں رہتا تھا، جو مال متاع لے کر نکل گیا تھا، لیکن پیچھے سے کوئی دن ایسا، کوئی گھڑی ایسی خالی گئی نہیں جب کہ اس کا باپ اس کے انتظار میں نہ رہا ہو، یا کوئی ایسی گھڑی گزری نہیں جب اس کے باپ نے اپنے بازوؤں کو کھولے نہ رکھا ہو۔ اور جب یہ اپنے باپ کے ہاں جاتا ہے اور اس باپ اس کو گلے لگا لیتا ہے کہ آئے میرے بیٹے تو کہاں کھو گیا تھا، اور اپنے نوکروں چاکروں کو حکم دیتا ہے کہ اس کو نہلاؤ، اس کو دہلاؤ، اس کو اعلیٰ پوشاک پہناؤ، اور اس کو سونے کی انگوٹھی اس کے ہاتھ میں پہناؤ۔ اور جس طرح سے ان کا مالک حکم دیتا ہے ویسے ہی اسے کرتے ہیں، نہلاتے ہیں، دلاتے ہیں، نئی پوشاک پہناتے ہیں، اور اس کے ہاتھ میں نئی انگوٹھی بھی پہنا دیتے ہیں۔ ہاللویا! یہ ہے اس کے باپ کی محبت، جس نے اپنا جو ہے کوئی غصہ نہ کیا، کوئی سوچا نہ کہ اس نے جو میرا مال تھا، جو میں نے ایک محنت کر کے جمع پونجی کی ہوئی تھی، اور اس بڑے حصے میں سے آدھا حصہ یہ لے گیا تھا، اس نے جا کر عیاشی میں اڑا دیا۔ اس بات پر غور نہیں کیا، بلکہ اپنے بیٹے کی محبت میں، بیٹے کے پیار میں اس نے اسے گلے لگا لیا اور بڑی ضیافت کا اہتمام کر دیا، پلے ہوئے جانور ذبح کر دیے، اور اپنے عزیزوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے نیبر کے ساتھ مل کر اس نے شادیانے بجائے، اور اچھے سے اچھے کھانے کھائے، اچھے سے اچھے پکوان کھائے، اپنے پیار کے باعث اپنے بیٹے کے پیار میں وہ نڈال تھا، جس کے باعث اس نے اپنا پیار پھر جو اپنے بیٹے پر نشاور کیا، اس کو اپنے گلے لگا لیا، اس کو اس نے معاف کر دیا۔ کیوں معاف کر دیا؟ اس لیے کہ وہ اس کا بیٹا تھا، چھوٹا بیٹا تھا، جس سے اسے بے پناہ محبت تھی۔ ہاللویا! ہاللویا! خداوند کی تعریف ہو۔ اسی طرح میرے عزیزو، اور جب اس کا بڑا بیٹا گھر واپس آتا ہے تو ابھی وہ راستے ہی میں تھا، تو اس نے کہا کہ میرے گھر میں شادیانے بجائے جا رہے ہیں، کس بات کے بجائے جا رہے ہیں؟ تو وہ جو راہ میں ملتے ہیں لوگ، وہ کہتے ہیں کہ تیرا جو بھائی کھو گیا تھا وہ آج تیرے باپ کو مل گیا ہے، تیرے باپ نے اسے پیار سے گلے لگا لیا ہے، اس کے لیے اعلیٰ ضیافت کر رہا ہے، عالی شان سجندوں کو بلایا ہوا ہے، اور اعلیٰ سے اعلیٰ پکوان اس نے پکوائے ہوئے ہیں، اور دور و نزدیک سے اس نے اپنے عزیزوں کو، دوستوں کو بلایا ہوا ہے، اور وہ جشن منائے جا رہے ہیں۔ اور جو بڑا بیٹا ہے اس بات کو سننے کے باعث غصے میں آ جاتا ہے، اور اپنے باپ سے جب وہ گھر آتا ہے ملتا ہے کہ آئے باپ، تو نے تو مجھے کبھی ایک بچڑا بھی نہیں دیا، ایک بچڑی بھی نہیں دی، تو یہ تو نے کیا کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ تیرا جو بھائی کھو گیا تھا وہ مل گیا ہے، جو مردہ تھا وہ آج زندہ ہو گیا ہے، جو اس کے پیار کے لیے میں ترس رہا تھا، جو کھو گیا تھا وہ پھر سے میرے آ گیا ہے، پاس آ گیا ہے، اور میرا پیار تو جانتا ہے، میرے پیار میں اپنے
اپنے بچوں کے لیے کمی نہیں آتی۔ میری بہن، میرے بھائی، کئی بار ہم بھی اپنے خداوند سے دور نکل جاتے ہیں، لیکن میرا اور آپ کا خداوند ایسے ہی ہر لمحہ، ہر گھڑی، کتنے بھی ہم عیاشی میں چلے جائیں اور مال اپنی عیاشیوں میں اڑا دیں اور میرا اور گناہوں کی دلدل میں پھنستے جائیں، میرا اور آپ کا خداوند ہر لمحہ، ہر بیٹی کے لیے، ہر بیٹے کے لیے، ہر لمحہ اپنے بازوؤں کو پھیلائے رہتا ہے۔ جس طرح سے اس جو نادان بیٹے کا باپ تھا وہ اپنے ہاتھوں کو پھیلائے رہتا تھا، آج بھی ہم جس نادانیوں میں سے گزرتے ہیں تو میرا زندہ خداوند، ہمارا پیارا پربھو، میرا مسیحا ہر وقت ہر بیٹے کے لیے، ہر بیٹی کے لیے اپنے بازوؤں کو کھولے رکھتا ہے کہ آئی میری بیٹی آ جا، میں تجھے گلے لگانا چاہتا ہوں، میں تیرے لیے ضیافت کرنا چاہتا ہوں، میں تیرے ساتھ جو جشن منانا چاہتا ہوں۔ میرے عزیزو، جب تک میں اور آپ اپنے پچھتاوا نہیں کرتے اور جب خداوند کی طرف رجوع نہیں لاتے تو کیسے ممکن ہے کہ خداوند ہمیں گلے لگائے؟ خداوند اسی صورت میں گلے لگائے گا جب ہم ویلا کریں گے، جب ہم پرارتھنا کریں گے، جب ہم درخواست کریں گے، اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے اور خداوند پر ایمان لے آئیں گے تو خداوند جو پیار کرنے والا ہے، جو قدرت والا خداوند ہے، وہ مجھے اور آپ کو، ہمارے گناہوں کو دور گڑھے میں پھینک دے گا اور بیٹی کو گلے لگا لے گا اپنے پیار کے باعث، اس لیے کہ میرا اور آپ کا زندہ خداوند بہت پیار کرتا ہے۔ کوئی کتنا بھی گنہگار کیوں نہ ہو، کتنا بھی کوئی شریر کیوں نہ ہو، وہ اس لیے کہ خداوند کہتا ہے کہ میں کسی انسان کی ہلاکت نہیں چاہتا، ہاں وہ کتنا بھی شریر کیوں نہ ہو۔ جس طرح سے وہ نادان لڑکا بن گیا، وہ شریر بن گیا اور مال و متا کسبیوں میں اڑا دیا، عیاشی میں اڑا دیا اور پھر بھوکوں مرنے لگا، ایسے ہی جب خداوند مجھے اور آپ کو بلیسنگز دیتا ہے تو میں اور آپ بھی کئی دفعہ جو ہمارا مال و متا خداوند ہمیں دیتا ہے، اس سارے مال متا کو، اس مال کو عیاشی میں اڑا دیتے ہیں، بدچلنی میں اڑا دیتے ہیں، گیملنگ میں اڑا دیتے ہیں۔ لیکن جب ہم پھر سے لوٹ آتے ہیں، خداوند کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تو خداوند اپنا دروازہ کھول دیتا ہے اور کھلے ہوئے بازوؤں میں مجھے اور آپ کو چھپا لیتا ہے۔ جس طرح سے اس امیر آدمی نے اپنے بیٹے کو، جس نے مال و متا اڑا دیا تھا، لیکن اپنے پیار میں اپنے بیٹے کو گلے لگا لیا، آج میرا زندہ خداوند کتنی بھی ہم جو اس کی بلیسنگ ملتی ہے ان کو ویسٹ کر دیتے ہیں، تو پھر بھی میں جب واپس آ جاتے ہیں اپنے خداوند کے پاس، اس کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تو خداوند اپنا دروازہ کھول دیتا ہے، اپنے بازوؤں کو پھیلائے ہوئے ہوتا ہے اور وہ گلے لگا لیتا ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے، آمین آمین۔ میں گر خدا